अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से हम सूरह अल-मुत्तफ़फ़ीन का मुताला शुरू कर रहे हैं। इसकी पहली 17 आयात का तर्जुमा लेकर मैं इस वक्त हाज़िर हूँ। समाअत फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबाही है डंडी मारने वालों के लिए जिनका हाल ये है कि जब लोगों से लेते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं, और जब उनको नाप कर या तोल कर देते हैं तो उन्हें घाटा देते हैं। क्या ये लोग नहीं समझते कि एक बड़े दिन ये उठाकर लाए जाने वाले हैं, उस दिन जबकि सब लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। हरगिज़ नहीं, यकीनन बदकारों का नामा अमाल क़ैद खाने के दफ्तर में है, और तुम्हें क्या मालूम कि वो क़ैद खाने का दफ्तर क्या है। एक किताब है लिखी भी। तबाही है उस रोज़ झुटलाने वालों के लिए जो रोज़ जज़ा को झुटलाते हैं, और उसे नहीं झुटलाता मगर हर वो शख्स जो हद से गुज़र जाने वाला है, बदअमल है। उसे जब हमारी आयत सुनाई जाती हैं तो कहता है ये तो अगले वक्तों की कहानियाँ हैं। हरगिज़ नहीं, बल्कि दरअसल इन लोगों के दिलों पर इनके बुरे अमाल का जंग चढ़ गया है। हरगिज़ नहीं, बिल यकीन उस रोज़ ये अपने रब की दीद से महरूम रखे जाएंगे, फिर ये जहन्नुम में जा पड़ेंगे। फिर इनसे कहा जाएगा कि यही वही चीज़ है जिसे तुम झुटलाया करते थे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन आयत में सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने उन बेईमानियों के ऊपर तबसरा किया है जो कारोबार में बेईमानी करते थे। उस ज़माने में भी यह हाल था, उससे पहले भी ऐसे लोग गुजरे हैं, और आज तक ऐसे लोग पाए जाते हैं जो बेईमानी करते हैं अपने कारोबार के मामले में। यानी जो माल वो देते हैं नाप तोल कर, उसमें डंडी मारते हैं। यानी वो कम तोल कर देते हैं, कम गिन कर देते हैं। इस तरह थोड़ा थोड़ा अपने लिए माल बचाते हैं, अपने माल की बचत करते हैं। लेकिन ये सरासर एक बेईमानी है जो नाहक है। यानी लेकिन जब वो माल किसी से लेते हैं तो पूरा नाप तोल के लेते हैं, बिल्कुल चेक करके अच्छी तरीके से इत्मीनान करके। लेकिन देते वक्त वो गाहक की गफलत से फ़ायदा उठाते हैं और उसमें या वज़न में कमी करते हैं, या नाप में कमी करते हैं, या गिनती में कमी करते हैं। इस तरह घाटा देते हैं वो। तो इन लोगों के बारे में ये तंबीह नाजिल हुई है। और ये जो लफ्ज़ मुत्तफ़फ़ीन इस्तेमाल हुआ है, वैलुल लिल मुत्तफ़फ़ीन, ये पहली आयत है इस सूरत की। तो इसके बारे में, इसकी तशरीह में मौलाना सैयद अब्दुल अल मौदूदी रहमतुल्लाह तहरीर फरमाते हैं, असल में लफ्ज़ मुत्तफ़फ़ीन इस्तेमाल किया गया है जो तत्फ़ीफ़ से मुश्तक़ है। अरबी ज़ुबान में तफ़ैफ़ या छोटी और हक़ीर चीज़ों के लिए बोलते हैं, और तत्वीद का लफ्ज़ असलन नाप तोल में चोरी छुपी कमी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये काम करने वाला नाप कर या तोल कर चीज़ देते हुए कोई बड़ी मकदार नहीं उड़ाता, बल्कि हाथ की सफाई दिखाकर हर ख़रीदार के हिस्से में से थोड़ा थोड़ा उड़ाता रहता है, और ख़रीदार बेचारे को कुछ पता नहीं चलता कि ताजिर उसे क्या और कितना घाटा दे रहा है। ये मुत्तफ़फ़ीन यानी बिल्कुल इसके माने फिट आते हैं। यानी डंडी मारना, हमारे जो कहते हैं ना, जैसे तर्जुमे में इस्तेमाल किया मौलाना ने, डंडी मारना, तो ये मुत्तफ़फ़ीन का मतलब है। तो ये उस ज़माने में भी, हुज़ूर अक़रम के ज़माने में पाए जाते थे, उससे पहले के अदवार में भी पाए जाते हैं। बल्कि एक कौम तो इस नाप तोल की वजह से गालिबन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम तो जी वो इसी वजह से तबाह की गई कि वो नाप तोल में गड़बड़ करते थे, कारोबार में बेईमानी करते थे। तो इन लोगों को वार्निंग दी गई है कि इन लोगों की बड़ी तबाही है। ये इस गफलत में पड़े हैं क्या कि लाए नहीं जाएंगे पकड़ के अपनी इस हरकत की वजह से। यकीनन ये लाए जाएंगे, इनको पकड़ के अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर किया जाएगा, और फिर इनका जो अंजाम होगा वो बहुत बुरा होगा। फिर मज़ीद इनके बारे में तबसरा करते कहा जा रहा है कि इन बदकारों के नामा अमाल क़ैद खाने के दफ्तर में हैं, यानी वो जेल या वो जहन्नुम जहाँ इनको फेंका जाएगा
وہاں پر باقاعدہ ان کے کارنامے درج ہیں، باقاعدہ رجسٹر ہیں جس میں ان کے ایک ایک حرکت، ایک ایک بے ایمانی ان کی لکھی ہوئی ہے۔ تو پھر اس سے بچ کے کہاں جائیں گے؟ اگر وہاں جا کے وہ جھوٹ بھی بولنا چاہیں، بچنا چاہیں، مکرنا چاہیں تو نہیں وہ کر سکیں گے، کیونکہ سب کچھ کیا دھرا ان کا سامنے موجود ہوگا۔ یعنی عدالت کے دن بھی ان کو دکھایا جائے گا، اور مزید ان کے جو رجسٹر ہے وہ قید خانے کے جو ہوگا، ان کی جیل ہوگی یا ان کے جہنم کی جو جگہ ہوگی جہاں یہ عذاب بھگت رہے ہوں گے، وہاں بھی موجود ہوگا دفتر ان کا۔ اور پھر ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کی تباہی کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جو جھٹلاتے ہیں، روز جزا کو جھٹلاتے ہیں، یعنی اس دن کو، جس دن کے اعمال کا نتیجہ نکلنے والا ہے، جس کو روز جزا کہا جاتا ہے، اس کو جھٹلاتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں۔ اور لیکن اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اس کا وہی انکار کرتا ہے جو حد سے گزرنے والا ہے، یعنی جس کو خدا کا ذرا سا بھی خوف نہیں ہے، ذرا سا بھی اس کے دل میں ڈر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا احساس نہیں ہے اس کے احکام کا۔ یہ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جو حد سے گزر جانے والے ہوتے ہیں، اور ایسے ہی لوگ پھر روز جزا کو جھٹلاتے ہیں۔ اور پھر ایک جملہ عام طور سے ایسے لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو پچھلے وقتوں کی کہانیاں ہیں، پرانے وقتوں کے لوگوں کی کہانیاں ہیں، گڑی ہوئی کہانیاں ہیں، فرضی باتیں ہیں۔ اندازہ لگائیے آپ کہ جب اللہ تعالیٰ خدا بزرگ و برتر اپنے رسولوں کے ذریعے کہلوا رہا ہے، ان کتابوں میں لکھ رہا ہے بار بار کہ یہ سب جو کچھ کہا جا رہا ہے کہ ہونے والا ہے تو یقیناً ہونے والا ہے، جزا کا دن آنے والا ہے تو یقیناً آئے گا، حساب کتاب ہونے والا ہے تو یقیناً ہوگا۔ کہ کیسے ان کی ہمت ہوتی کہ اسے جھٹلاتے ہیں اللہ کے اس بات کو؟ پھر کہا جا رہا ہے کہ اصل ان کے دلوں پر ان کے برے اعمال کا زنگ چڑھ گیا ہے، یعنی اتنے برے اعمال کرتے کرتے یہ پک گئے ہیں کہ ان کے دلوں پر بھی اس کا زنگ چڑھ گیا ہے۔ اب یعنی اس کا صاف کرنا اور پھر نیک دلی کے ساتھ کوئی کام کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے۔ اس زنگ کے بارے میں مولانا نے ایک حدیث اپنی تشریح میں تحریر فرمائی ہے، حاشیہ نمبر 7 میں ایک حدیث آپ نے بیان کی ہے کہ اس زنگ کی تشریح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمائی ہے کہ بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اگر وہ توبہ کر لے تو وہ نقطہ صاف ہو جاتا ہے، لیکن اگر وہ گناہوں کا ارتکاب کرتا ہی چلا جائے تو پورے دل پر وہ چھا جاتا ہے۔ یہ حدیث ہے مسند احمد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، ابن جریر، حاکم، ابن ابی حاتم، ابن حبان وغیرہ کی۔ تو اسے پتہ چلتا ہے کہ زنگ سے مراد کیا ہے۔ زنگ سے مراد یہ ہے کہ دھبے پڑتے چلے جائیں دل کے اوپر، یہ گناہ کرتے چلے جائیں، اس کو توبہ نہ کریں، تو ایک وقت آتا ہے کہ پھر ان کا پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی صفائی ناممکن ہوتی ہے، پھر وہ اس کو اپنے انجام تک پہنچنا ہی ہوتا ہے۔ پھر آگے فرمایا جا رہا ہے کہ ہرگز نہیں بالیقین اس روز یہ اپنے رب کی دید سے محروم رکھے جائیں گے۔ اب بتائیے کہ کتنی بڑی محرومی ہوگی ایسے جھوٹوں کو، مکاروں کو، منکرین کو، کہ اپنے رب کی دید سے محروم ہوں گے۔ نیک لوگ تو یقیناً اپنے رب کا دیدار کریں گے، لیکن یہ برے لوگ، ان کو اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی نصیب نہیں ہوگا۔ یعنی فیصلے کرتے وقت اور ہر موقع پر اللہ تعالیٰ ان کی نظروں سے اوجھل ہوں گے، وہ دیکھ نہیں سکیں گے اپنے پروردگار کو، جبکہ نیک لوگ یقیناً اپنے پروردگار کو دیکھیں گے۔ اور پھر ان کا انجام یہ ہوا کہ جہنم میں جا پڑیں گے۔ پھر اس وقت ان کو پھر یاد دلایا جائے کہ دیکھو یہی وہ وقت تھا، یہی وہ دن تھا کہ جس کی وارننگ دی جاتی تھی، جس سے تم کو آگاہ کیا جاتا تھا، جس سے تم کو ڈرایا جاتا تھا، لیکن تم حد سے گزر گئے تھے، تو ڈرتے نہیں تھے، سوچتے نہیں تھے، فکر نہیں کرتے تھے، اور آج اس انجام کو پہنچ گئے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔